सिदरतुल मुंतहा से निकलता पानी किस दरिया में गिरता है? जन्नत की नहरों का वो पहला कतरा जो सिदरतुल मुंतहा से फूटता है, जमीन पर नील और फरात की सूरत में जिंदगी बिखेरता है। क्या आप जानते हैं इसके पीछे छुपी हकीकत? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। मैं हूं जमील अहमद जामी। नाज़रीन, कभी आपने सोचा कि इस कायनात की वसअतों के उस पार, वक्त मका की तमाम हुदूद से भी आगे एक ऐसा मकाम भी है जहां इल्म रुक जाता है, अक्ल दम तोड़ देती है और मखलूक की रसाई खत्म हो जाती है। वो मकाम जहां जिब्रील अमीन अलैहिस्सलाम जैसे जलीलुल कद्र फरिश्ते ने रुक कर अर्ज किया, या रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, यहां से आगे मेरा कदम नहीं जा सकता। वो मकाम जहां से आगे सिर्फ एक ही हस्ती गई, सैयदुल अंबिया मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। ये मकाम है सिदरतुल मुंतहा, आलम बाला की आखिरी हद, जहां अल्लाह ताला की तजल्ली ने सब कुछ ढांप लिया, जहां नूर ही नूर है, जहां अल्फाज खत्म और सुकूत बोलने लगता है। ये कोई ख्याली तसव्वुर नहीं, बल्कि वो अजीमुश्शान हकीकत है जिसका जिक्र कुरान मजीद ने किया और जिसे नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपनी आंखों से देखा। आज हम उसी सिदरतुल मुंतहा के राजों को जानने की कोशिश करेंगे, उसके मकाम, उसकी हकीकत, उसके कुर्ब में बहने वाली नहरों और उस रूहानी पर्दे के उस पार झांकने की जिसारत करेंगे जहां खालिक कायनात ने अपने महबूब को बुलाया, अपनी कुर्बत अता की और उम्मत के लिए इनामात का फैसला फरमाया। तैयार हो जाइए, क्योंकि आज हम एक ऐसे सफर पर रवाना हो रहे हैं जहां रूह को लर्जा, दिल को सुकून और अक्ल को हैरत नसीब होगी। नाज़रीन, सिदरतुल मुंतहा एक निहायत बुलंद बाला, नूरानी और रूहानी मकाम है जिसे कुरान मजीद और अहादीस नबविया में खास शान व अजमत के साथ बयान किया गया है। लुग़वी तौर पर सिदरा का मतलब है बेरी का दरख्त और अल मुंतहा का मतलब है बे इंतहा यानी आखिरी हद। इस तरह सिदरतुल मुंतहा का मतलब हुआ वो बेरी का दरख्त जो सबसे आखिरी हद पर वाक़ है। मगर ये कोई आम दरख्त या दुनियावी मकाम नहीं, बल्कि एक ऐसा मकाम है जहां मखलूक का इल्म, शऊर और रसाई खत्म हो जाती है। ये वो मकाम है जहां जिब्रील अमीन अलैहिस्सलाम जैसे अजीम फरिश्ते भी आगे नहीं जा सकते और सिर्फ रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को यह शर्फ हासिल हुआ कि वो वहां से आगे रब्बे करीम के हुजूर हाजिर हुए। कुरान मजीद में सिदरतुल मुंतहा का जिक्र सूरह नजम की आयत नंबर 13 ta 16 में इन अल्फाज में आया है, और बेशक उन्होंने उसे एक और बार देखा सिदरतुल मुंतहा के पास, जिसके करीब जन्नतुल मावा है। जब सिदरा पर छा रहा था जो कुछ छा रहा था। इन आयात की तफसीर में मुफस्सिरीन फरमाते हैं कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जिब्रील अमीन अलैहिस्सलाम को उनकी असल शक्ल में दूसरी मर्तबा सिदरतुल मुंतहा के पास देखा, और वो मकाम निहायत पुरजलाल और पुरनूर था, जहां हर चीज सुकूत में डूबी हुई थी और अल्लाह ताला की अजमत का जलवा हर तरफ नुमाया था। अहादीस में भी सिदरतुल मुंतहा का जिक्र तफसील से मिलता है, खुसूसन वाक़े मेराज में। सही बुखारी, सही मुस्लिम और दीगर कुतुब अहादीस में नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के इस अजीम सफर का तज़किरा मिलता है, जिसमें आप अलैहिस्सलातु वस्सलाम बैतुल मक़दस से आसमानों की सैर करते हुए 7वें आसमान तक पहुंचे और फिर सिदरतुल मुंतहा पर क़याम किया। आप अलैहिस्सलातु वस्सलाम फरमाते हैं कि जिब्रील अलैहिस्सलाम ने वहीं रुक कर फरमाया, या रसूलल्लाह, यहां से आगे मैं नहीं जा सकता। अगर मैं एक बाल बराबर भी आगे बढ़ा तो जल जाऊंगा। ये वो मकाम है जहां अल्लाह रब्बुल इज्जत से बराह रास्त हम कलामी हुई और जहां 5 वक्त की नमाज का तोहफा उम्मत मुस्लिमा को अता किया गया। अहादीस में आता है कि सिदरतुल मुंतहा ऐसा बेरी का दरख्त है जो निहायत हसीन, शफाफ और रोशनी से मुनव्वर है। इसके पत्ते इतने बड़े हैं जैसे हाथी के कान और इसके फल जैसे मटके। इस दरख्त पर अल्लाह ताला का ऐसा नूर और जमाल नाजिल हुआ कि उसकी शान बयान से बाहर हो गई। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं कि जब मैंने सिदरतुल मुंतहा को देखा तो वो इस कदर तब्दील हो चुकी थी कि मैं उसकी असल कैफियत बयान नहीं कर सकता। गोया वो एक ऐसा रूहानी मंजर था जिसे अल्फाज में कैद करना मुमकिन नहीं रहा। अब सवाल ये पैदा होता है कि सिदरतुल मुंतहा कहाँ वाक़ है? उसका ताल्लुक आलम शहादत यानी हमारी मादी दुनिया से नहीं, बल्कि आलम अम्र या आलम मलकूत से है, जो कि अल्लाह ताला की कुदरत और फैसले का रूहानी निज़ाम है। मुफस्सिरीन के मुताबिक आलम मलकूत वो बुलंद रूहानी दुनिया है जहां फरिश्ते, अरवाह और अल्लाह का अम्र जारी होता है। सिदरतुल मुंतहा उसी बुलंद बाला का आखिरी किनारा है
ایک ایسا حد فاصل جہاں مخلوق رک جاتی ہے اور خالق کا جلوہ نمایاں ہوتا ہے۔ بعض اہل تصوف اور مفسرین نے سدرۃ المنتہا کو عرش کے قریب ایک ایسا مقام قرار دیا ہے جہاں سے اوپر صرف اللہ کا علم اور قدرت ہے۔ یہ درخت گویا کائناتی پردہ ہے جہاں اللہ کے راز چھپے ہوئے ہیں اور جہاں سے اللہ تعالیٰ کے احکامات فرشتوں کی طرف منتقل ہوتے ہیں۔ کچھ روایت میں ہے کہ سدرۃ المنتہا کے پاس جنت الماوا واقع ہے، یعنی وہ جنت جس میں شہداء اور مقربین کو جگہ دی جائے گی۔ مختصر یہ کہ سدرۃ المنتہا کوئی زمینی درخت نہیں بلکہ ایک روحانی حقیقت ہے، ایک نورانی مقام ہے جو اللہ تعالیٰ کی قربت کا مظہر ہے، جہاں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو وہ قربت نصیب ہوئی جو نہ کسی نبی کو ملی نہ کسی فرشتے کو۔ یہ وہ مقام ہے جہاں صرف عشق، ادب اور نور ہے، نہ سوال ہے نہ جواب، صرف رب کا جلوہ اور عبد کا سجدہ ہے۔ ناظرین، واقعہ معراج نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی زندگی کا وہ روحانی اور فوق الفطرت واقعہ ہے جس نے نہ صرف آپ علیہ الصلوۃ والسلام کے مقام کو دنیا کے سامنے واضح کیا بلکہ ایمان والوں کے دلوں میں اللہ کی قدرت اور محبوبیت کا ایک ایسا نقش قائم کیا جو قیامت تک باقی رہے گا۔ معراج کا یہ سفر زمین سے آسمانوں کی بلندیوں تک اور پھر اللہ تعالیٰ کے خصوصی قرب تک ایک ایسا سفر تھا جو محض انسانی عقل سے بالاتر ہے لیکن ایمان کی روشنی میں سراپا حقیقت ہے۔ یہ واقعہ ہجرت سے چند سال پہلے مکہ مکرمہ میں پیش آیا جب نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر کفار کا ظلم و ستم بڑھ چکا تھا اور آپ علیہ الصلوۃ والسلام کو اللہ تعالیٰ نے ایک عظیم الشان انعام سے نوازا۔ معراج کی ابتدا اسرا سے ہوئی، یعنی رات کی سیر۔ قرآن مجید کی سورہ الاسرا کی پہلی آیت میں فرمایا گیا ہے، پاک ہے وہ ذات جو اپنے بندے کو راتوں رات مسجد الحرام سے مسجد الاقصی تک لے گئی۔ یہاں سے نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا سفر شروع ہوا۔ جبریل امین علیہ السلام آپ علیہ الصلوۃ والسلام کے پاس براق لے کر حاضر ہوئے، ایک سفید رنگ کا نورانی جانور جو گدھے اور خچر کے درمیانی جسامت کا تھا اور روشنی کی رفتار سے بھی زیادہ تیز سفر کرتا تھا۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اس پر سوار ہو کر بیت المقدس پہنچے جہاں آپ علیہ الصلوۃ والسلام نے تمام انبیاء کی امامت کرتے ہوئے نماز ادا کی۔ یہ اس بات کی علامت ہے کہ اب نبوت کا تاج آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے سر پر آ چکا ہے اور سابقہ تمام نبوتوں کی روحانی قیادت آپ علیہ الصلوۃ والسلام کو سونپ دی گئی ہے۔ بیت المقدس سے نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا آسمانوں کی طرف روحانی سفر شروع ہوا جسے معراج کہا جاتا ہے۔ جبریل امین کے ساتھ آپ علیہ الصلوۃ والسلام نے 7 آسمانوں کا سفر کیا۔ پہلے آسمان پر حضرت آدم علیہ السلام، دوسرے پر حضرت عیسیٰ علیہ السلام اور تیسرے پر حضرت یوسف علیہ السلام، چوتھے پر حضرت ادریس علیہ السلام، پانچویں پر حضرت ہارون علیہ السلام، چھٹے پر حضرت موسیٰ علیہ السلام اور 7ویں آسمان پر حضرت ابراہیم علیہ السلام سے ملاقات ہوئی۔ ہر نبی آپ علیہ الصلوۃ والسلام کو خوش آمدید کہتا اور اپنی امت کے خاتم النبیین پر درود و سلام بھیجتا۔ 7ویں آسمان پر پہنچ کر نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو ایک نورانی مقام پر لے جایا گیا جو تمام آسمانی مخلوق کے لیے آخری حد ہے، یہی ہے سدرۃ المنتہا۔ سورہ نجم میں اللہ تعالیٰ نے فرمایا، یعنی سدرۃ المنتہا کے پاس جہاں جنت الماوا ہے۔ اس مقام پر پہنچ کر جبریل امین علیہ السلام رک گئے اور عرض کیا، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، یہاں سے آگے میرا جانا ممکن نہیں، اگر میں ایک بال برابر بھی آگے بڑھا تو جل کر خاک ہو جاؤں گا۔ یہ وہ عظیم لمحہ تھا جب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اکیلے بغیر کسی مخلوق کے ساتھ اللہ رب العزت کے خاص قرب کی طرف پیش قدمی کی، اور یہ وہ مقام ہے جہاں نہ عقل پہنچ سکتی ہے نہ علم۔ یہاں سے آگے صرف وہی جا سکتا ہے جسے اللہ تعالیٰ اپنی خاص عنایت سے بلا لے۔ نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے وہ قرب حاصل کیا جس کا تصور بھی ممکن نہیں، اور اسی مقام پر امت مسلمہ کو 5 وقت کی نماز کا تحفہ عطا کیا گیا۔ سدرۃ المنتہا ایک عظیم بیری کا درخت ہے جیسا کہ حدیث میں آتا ہے، اور اس کے پتے ہاتھی کے کان کے برابر ہیں اور پھل بڑے مٹکوں جیسے۔ اس کے اوپر اللہ تعالیٰ کا نور ایسا چھایا ہوا تھا کہ ہر چیز ڈھک گئی تھی۔ نبی علیہ الصلوۃ والسلام فرماتے ہیں کہ جب میں نے سدرۃ المنتہا کو دیکھا تو اس پر اتنا نور چھایا ہوا تھا کہ اس کی اصل کیفیت بیان کرنا میرے لیے ناممکن ہے۔ بعض احادیث کے مطابق اس درخت کے تنے سے 4 نہریں نکلتی ہیں، 2 ظاہر اور 2 باطن۔ ظاہر نہریں دنیا میں نازل ہو کر فرات اور نیل بنی، جبکہ باطنی نہریں جنت میں بہتی ہیں۔ یہ مقام محض ایک درخت نہیں بلکہ اللہ تعالیٰ کی قدرت، عظمت اور محبوبیت کا مظہر ہے۔ یہاں پر اللہ تعالیٰ نے اپنے حبیب صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو ایسا قرب عطا کیا کہ قرآن کہتا ہے، یعنی پس 2 کمانوں کے فاصلے کے برابر
बल्कि इससे भी करीब हो गए। ये वो लम्हा था जब वही बराह रास्त बगैर किसी वास्ते के नाजिल हुई और अल्लाह ताला ने अपनी महबूब हस्ती से हम कलामी फरमाई। सिदरतुल मुंतहा पर जो कैफियत थी वो महज अल्फाज में बयान नहीं हो सकती। ये कैसा रूहानी, नूरानी और अजीमुश्शान मकाम है जहां अल्लाह ताला की तजल्लियात का ज़हूर हुआ। नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने फरमाया कि वहां इतना नूर था, इतनी रौनक थी और